पिछले दरस के अंदर कुर्बानी किस तरह वाजिब होती है फुकाहाए किराम दे अकवाल जिक्र होए सन। अज दरस के अंदर असी शुरू करांगे कि कुर्बानी दे जानवर दियां किस्मां और उन्होंने दे अंदर ऐब वगैरह इस चीज़ के मुतालिक गुफ्तगू होगी। फुकाहाए किराम फरमाते हैं कि कुर्बानी दे जानवर तीन किस्म दे, ऊँट, गाय और बकरी। फरमाते ने हर किस्म के अंदर उसकी जितनी भी नोए सब दाखिल ने, यानी नर मादा खसी वगैरह ये सब इसके अंदर शामिल ने। फरमाते ने इन्हें सब की कुर्बानी हो सकती है, एक ही हुक्म है। फरमाते भैंस गाय के अंदर शुमार की जाएगी और भेड़ और दुम्बा बकरी के अंदर शामिल की जाएगी। वाशी जानवर जिस तरह नील गाय, हरन, इन्हों की कुर्बानी नहीं हो सकती। और वहशी और घरेलू जानवर मिल के बच्चा पैदा करन, मिसाल के तौर पर हरन और बकरी के विचों बच्चा पैदा होया हो उसकी माँ का इतबार किया जाएगा। अगर उसकी माँ बकरे की यानी बकरी है तो फुकाए के नाम फरमाते जायज़ होगी। अगर बकरा और हरनी का मिलाप होया है, उसकी माँ हरनी है, फुकाए के नाम फरमाते फिर नाजायज़ हो। कुर्बानी के जानवर की उम्र ये होनी चाहिए, ऊँट जिहड़ा ना मुकम्मल 5 साल का, बकरी मुकम्मल 1 साल की और गाय मुकम्मल 2 साल। और फरमाते ने इन्होंने विचों अगर कोई कम उम्र का जानवर पाया गया जिसकी कुर्बानी की गई तो फुकाए किराम फरमाते ने वो कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी, बल्कि कोशिश करनी चाहिए 5 दिन, 10 दिन, महीना, 15 दिन, 20 दिन ज़्यादा होना चाहिए है। इसकी उम्र घट नहीं होनी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए। फरमाते ने बकरी की कीमत और अगर गाय के 7वें हिस्से के बराबर होवे तो बकरी अफजल है। वड्डे जानवर जिसा पा रहे हो 10,000 का है और 10,000 रुपये की बकरी लभ रही है, फुकाए किराम फरमाते ने तो फिर बकरी अफजल है। गाय का हिस्सा भी 10,000 रुपये पै रहा है। एक मिसाल दे रहे हैं, वैसे 10,000 का कोई नहीं रिवाज रह गया, एक मिसाल के तौर पर मैं कह रहा। गाय का हिस्सा भी वड्डे जानवर के हिस्सा पा रही है, वो भी 10,000 का है। और अगर तुम बकरी या बकरा खरीदते हो फुकाए किराम फरमाते वो भी तुम्हें 10,000 लभदी है, बेहतर है फिर तुम बकरा ही कर दो, बकरी ही कर दो। फरमाते ने और अगर गाय के 7वें हिस्से के अंदर बकरी तो ज़्यादा गोश्त होवे तो फिर गाय अफजल। फरमाते ने तुसी गाय में हिस्सा पाते हो उन्होंने तुहानू गोश्त लभदे 15 किलो और तुसी बकरा ज़िबा करते हो तुहानू लभदे 10 किलो। फुकाए किराम फरमाते फिर तुहानू चाहिए है गाय में हिस्सा पा लो, उधर गोश्त ज़्यादा लगता है। लेकिन मकसूद अल्लाह की रजा होनी चाहिए, इन्हें चीज़ों को वेखना चाहिए। फुकाए किराम ने वेख दसे ने, लेकिन मकसद गोश्त इकट्ठा करना या खाना नहीं, बल्कि मकसद अल्लाह की रजा होना चाहिए। लेकिन फुकाए किराम फरमाते ने अगर गाय के 7वें हिस्से के अंदर बकरी का गोश्त ज़्यादा होवे, यानी बकरी का गोश्त तो गाय का गोश्त ज़्यादा होवे तो फरमाते ने गाय अफजल। फरमाते ने जो दोवां की कीमत भी एक ही होवे तो मिकदार भी एक ही होवे, मिकदार भी एक ही होवे और कीमत भी एक ही होवे। फरमाते जिसका गोश्त चंगा होवे फिर उन्होंने इस्तेमाल करो। साफ ज़ाहिर है गोश्त ज़्यादा बकरे का लजीज होता है, लोग ज़्यादा बकरे का, वड्डे जानवर तो ज़्यादा बकरे का पसंद करते हैं। फुकाए किराम फरमाते ने फिर वो अफजल है। मतलब अगर गोश्त की मिकदार के अंदर फ़र्क हो तो जिसका गोश्त ज़्यादा हो अफजल है। मींडा भेड़ तो यानी बकरा जड़ा ना भेड़ तो, दुम्बा दुम्बी तो अफजल है। फरमाते जदों दोवां की एक ही कीमत हो, जदों दोवां की कीमत एक हो, एक भेड़ का बच्चा एक बकरी का बच्चा, इन्हें दोवां की कीमत एक है, वजन एक है। फुकाए किराम फरमाते फिर तुम बकरी का बच्चा लै, फिर तुम बकरी का बच्चा लै। इधर दुम्बी है एक दुम्बा है, फरमाते ने दोवां की कीमत एक ही है, वजन एक ही है। फरमाते ने फिर दुम्बा जड़ा ना ये अफजल है दुम्बी की। फरमाते जो दोवां की कीमत एक हो और दोवां का गोश्त भी बराबर हो, बकरी बकरे तो अफजल है, मगर अगर खसी बकरा हो तो फिर बकरा अफजल है। सादा ऐसा बकरी और बकरा मौजूद ने, फरमाते ने बकरी अफजल है। अगर बकरा खसी है तो फुकाए किराम फरमाते ने फिर बकरा अफजल है। ये ज़ाहिरी तौर पर अफजलियत है, वैसे अगर तुम जो भी कर लवोगे कुर्बानी थोड़ी हो जाएगी, इसका कश नहीं पैना इनू नहीं करना चाहिए, इनू नहीं। मुस्तहब का मामला है, फ़र्ज वाजिब का नहीं है कि थोड़ा फ़र्ज वाजिब रह जाएगा। ये थोड़ी जी सवाब इसके अंदर ज़्यादा है,
اور باقی کوئی معاملات نہیں ہے بندہ آ کے کہ نہیں میں انہوں ہی لباں گا اگرچہ وہ قربانی کا دن ہی لنگ جاوے لبدے ایسی کوئی گل نہیں ہے جڑا آسانی کے نال لب جاوے یا اگر تسی گھر کا کوئی پالیا ہوا ہے انہوں بھی تسی کرنا چاہتے ہو اگرچہ نر ہے یا مادہ ہے اس کی بھی تسی قربانی کر سکتے ہو مکائے کرام فرماندے نے اونٹنی اونٹ تو اور گائے بیل تو افضل ہے جبکہ گوشت اور قیمت برابر ہوتے فرماندے نے قربانی دے جانور نو عیب تو خالی ہونا چاہیے تھوڑا عیب ہوے تے مکروہ تنزیہ ہوے گا اور زیادہ ہوے گا تے فرماندے نے قربانی سرے تو ہوے گی نہیں بالکل چھوٹے چھوٹے عیب کو پائے جاندے نے جڑے شریعت تو مانے نہیں لیکن پھر بھی مکروہ نے کوشش کرنی چاہیے صاف ستھرا جانور لے کے آنا چاہیے جس کے اندر کسی قسم کا کوئی عیب نہ پایا جاتا ہو فرماندے نے اگر زیادہ عیب پایا گیا جس کا حدیث مبارکہ کے اندر منع آیا ہے فرماندے نے پھر قربانی سرے تو ہوے گی ہی نہیں فرماندے جس سے پیدائشی سنگ نہ ہوئے اس کی قربانی جائز ہے جو تجھ پیدا ہوا اس کی سنگ ہے نہیں پیدائشی جس سے سنگ نہیں فقہاء کرام فرماندے نے ایسے جانور کی قربانی جائز ہے اگر سنگ ہے گے سن ٹوٹ گئے نے نرا مٹی تک ٹوٹ گئے نے تو قربانی سرے تو نہ جائے اگر اتو تھوڑے تھوڑے ٹوٹے نے تو فقہاء کرام فرماندے نے پھر قربانی جائز جی نرا مٹی آ جاتی ہے تھلے اتنے تک ٹوٹے نے تو پھر سرے تو قربانی جائز اس کی نہیں ہوے گی اتو جس طرح تھوڑے تھوڑے کوئی خروچ آ جاتی ہے ٹوٹ جاتے ہیں جی مڑے ہوئے ہوتے ہیں یا بندہ کٹ دینا ہے بچ فل زیادہ گول ہو جاتے ہیں منجا نے جس طرح اکثر ہوتے ہیں تو فقہاء کرام فرماندے نے ایسی صورت کے اندر قربانی جائز ہوے گی فرمانے ٹوٹیا تے ناجائز اگر اس تو کم میں یعنی ہڈی تو مقدار تو کم میں تو پھر جائز ہوے کہ جس جانور کے اندر جنون ہوے اگر حد تو زیادہ جنون ہے یعنی چلتا پھرتا بھی نہیں تو فقہاء کرام فرماتے نے اس کی قربانی بھی ناجائز جنون کی حالت کے اندر رہتا ہے جانور جس طرح بندے نو جنون ہوتا ہے اس طرح جانوروں نو بھی جنون ہوتا ہے کئی مرتبہ فقہاء کرام فرماتے نے ایسے جانور کی قربانی بھی ناجائز ہے اور میں ایڈا بوڑھا ہو گیا ہے نفع دین جوگا بھی نہیں رہا دودھ بھی خشک ہو گیا ہے ہڈیاں دی مک بھی جاتی رہی ہے فقہاء کرام فرماتے ہیں پھر ایسے جانور کی بھی قربانی جائز نہیں جس طرح کہ ایک دو دن پہلے بھی میں عرض کیتا سی چلو کوئی گل نہیں انہیں 10 واری انہیں سو پیے 10-12 واری دودھ پی لیا ہے چلو ایسا دن کی قربانی کر چڑنے اللہ کے رستے تے دے چڑنے خیر ہی ہے کوئی گل نہیں 10-12 واری تو انہیں دودھ جو چو لیا پی لیا ہے اس واری اس کی قربانی کر چڑنے نبی اکرم تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام یا کسی کام دا نہ رہا انہوں اللہ تبارک و تعالی دے رستے دے اتنے خرچ کیا انہوں اللہ دی راہ دے اتنے قربان کیتا یہ افضل قربانی ہے اعلیٰ چیز اللہ تبارک و تعالی دی پاس جس طرح اسی عام روٹین دے اندر کسی نو ملن واسطے جائیے نا کوئی دوست ہوے نا تگڑے خاندان دے نال تعلق رکھن والا اسی کوشش کرنے یار کوئی نارمل یہ تحفہ نہیں بلکہ تگڑا تحفہ لے کے جائیے تاکہ اس کی جڑی اوقات ہے نا اس کے برابر ہونا چاہیے ماڑا بندہ ہوگا تو بندہ ماڑا تحفہ دے دینا کہ خیر یہ چل ٹھیک ہے تو ہی ماڑا تے تحفے ہی ماڑا چلے گا لیکن اگر کسی تگڑے کو جائیے نا اسی چنگا ویک کے لب کے لے کے جانے ہیں یار فلاں نو دین چلے یار عام بندے نے تھوڑا یہ سوچے گا یہی میرے واسطے لے کے آئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلاموں یہ قربانی ہے اللہ دی رضا واسطے یہ قربانی اللہ تبارک و تعالی دی رضا واسطے خوشنودی واسطے اپنے گناہاں دی مغفرت واسطے لہٰذا اگر میرے رب نے توفیق دیتی ہے نہیں تو پھر مجبوری ہے شریعت نے فرض واجب نہیں کی تھی یعنی نصاب نہیں پایا جانا تو تو فرض واجب نہیں ہے کہ اگر نصاب پایا جاتا ہے تو پھر تسی اپنی حیثیت کے مطابق جتنا ہو سکے اچھا تو اچھا جانور خریدو خوبصورت ہوئے موٹا تازہ ہوئے صحیح چلتا پھرتا ہوئے اس کے اندر کسی قسم کا عیب نہ پایا جاتا ہوئے تو اللہ تعالیٰ تو مینوں اسی سارے عمل کی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ